बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इस्लामाबाद का कल्चर बड़ा जबरदस्त है जी। रात को कोई बन सिगार ओवर अ ड्रिंक, यहाँ पे जनाब पहले दिन जो भी हुकूमत बने वो जनाब गिर जाती है, जिसकी हुकूमत भी हो, चाहे नून लीग की आए, चाहे पीपल्स पार्टी की आए, चाहे पीटीआई की आए। पहले दिन बैठ के जनाब पहले डिस्कशन ये शुरू हुई थी, ए हुकूमत जड़ी है जी 3 महीने तो ज्यादा नहीं चल सकती, ये पहला तबसरा होता है और वहां से काम शुरू हो जाता है। लेकिन हमने देखा जरदारी साहब की हुकूमत, जरदारी साहब ने 5 साल पूरे कर लिए। उसके अलावा जनाब हम देखते आए कि हुकूमत पहले दिन गिर जाती है ड्राइंग रूम्स में, इस्लामाबाद के ड्राइंग रूम्स में, लेकिन हुकूमत नहीं गिरती। आजकल एक नया यहाँ पे जनाब डिस्कशन शुरू हुई है ड्राइंग रूम्स में, और ये इसमें कोई ज्यादा घंटे नहीं गुजरे, और वो डिस्कशन ये है जनाब कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, 13 जमातों की जो हुकूमत इस वक्त बैठी हुई है, पीपल हु आर सिटिंग इन द कॉरिडोर्स ऑफ पावर, ये अगले सिर्फ और सिर्फ 2 हफ्तों के मेहमान हैं। अब इसमें कितनी सदाकत है ये भी मैं जानना चाहूंगा। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज भी सामने आ रही है, वो ये है जनाब कि इलेक्शंस जो हैं वो अगले साल के फर्स्ट क्वार्टर में होंगे। अगले साल के फर्स्ट क्वार्टर में होंगे, वो कैसे होंगे उस पर भी बात करना चाहेंगे, क्योंकि अगर अगले साल के फर्स्ट क्वार्टर में इलेक्शंस होंगे तो अभी जो सिचुएशन है, फ्लड्स आपके सामने, सिचुएशन आपके सामने, 3 टियर यहाँ पे एंगेजमेंट होती है, जो भी फ्लड से मुतासरा लोग होते हैं उनके लिए, तो उनका रिहेबिलिटेशन का काम जो है उस वक्त तक पूरा हो जाएगा। और इस सिचुएशन में क्या इलेक्शंस हो पाएंगे, इसमें मैं बात करना चाहूंगा। शेख वकास अकरम साहब मेरे साथ मौजूद हैं, अली ईवान साहब पीटीआई से, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। मैं अगर इजाजत तो अली साहब तो मैं शेख साहब से शुरू कर लूं। इन हालात में इलेक्शंस हो सकते हैं, नंबर 1। नंबर 2, ये जो ड्राइंग रूम टॉक है जो इस्लामाबाद में शुरू होती है कि ये हुकूमत, मौजूदा हुकूमत जो है अगले 2 हफ्तों के मेहमान है और किसी वक्त भी जनाब ये जा सकते हैं घर, इस पर कितनी सदाकत हो सकती है? देखिए, पहली बात तो आपने इलेक्शन के हवाले से की है। इलेक्शन किसी भी मुल्क में किसी भी हालात में इलेक्शन मुमकिन होते हैं। हम ऐसे भी मुल्कों को जानते हैं, आप ईरान में देख लें, जंग हो रही थी और उनका बाकायदा तौर पे उनका पार्लियामेंट जो है वो ब्लास्ट हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया। उसके बावजूद जब इलेक्शन का टाइम आया तो तारीख ये बताती है कि उन्होंने इलेक्शन करवाया। जो आपका इलाका अंडर वाटर है, ऑब्वियसली उसके अंदर मसाइल भी हैं, ट्रांसपोर्टेशन के भी हैं, स्कूल्स अंडर वाटर हैं, वही पोलिंग स्टेशंस बनते हैं, अफसरान की तवज्जो किसी और, ये सारी बातें ठीक है। मगर इसके बावजूद जब हम कहते हैं कि क्या इलेक्शन हो जाएंगे, तो इसका ये मतलब नहीं है कि सुबह, इसका ये मतलब है चंद महीनों बाद। और चंद महीनों बाद जिस वक्त पानी निकलना शुरू हो जाता है इलाके से और वो ड्राई हो जाता है, उसके बाद राणा साहब ये सब कहानियां हैं और माजरत के साथ ये सब बकवास है जब ये कहते हैं कि 3 टियर है, फलाना होगा और रिहेबिलिटेशन, जिसलिए पानी सुक जाता दे, पानी चला जाता दे। वो काश्तकार, वो देहातों वाले, वो सारे फ्लड इफेक्टीज, दे आर ऑन देयर ओन। वो अल्लाह ताला की आस के ऊपर बैठे होते हैं, वो बेचारे बेरोजगार हो जाएं, वो छत के बगैर हो जाएं, वो कुछ भी हो जाएं, फिर पैसे या डीसी खांदा दे या पटवारी खांदा दे या एनडीएम में पीडीएम में दे अफसरान आगे पीछे करते होंगे, मगर उसके बाद कुछ नहीं होता। फिर वो कागजों में ही होता है जो कुछ होता है। और ये हमने तारीख में देखा है, अपने सामने देखा है। किसी को बहुत शौक हो तो साडा बैग इससे बहस कर लवे, असं वो भी समझा देंगे। सो मैं ये समझता हूं कि जैसे पानी निकलना शुरू हो जाए, पैसे कोई नहीं दे रहे था सर, लोग आपको आपकी हिस्ट्री जानते हैं, आपके मामला जानते हैं, फिर ये इंटरनेशनल तंजीमें आपके मुल्क में सालों से काम कर रही हैं। तुसीं कितने ਨੂੰ ਫਰਾਡ ਲਾਓਗੇ ਤੇ ਕਿਤੇ ਫਰਾਡ ਲਾਓਗੇ? ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੈਨੂਇਨ तस्वीर भी दिखाने की कोशिश करते हो, तब भी वो आप पे बिलीव नहीं करते हैं। तो मैं ये समझता हूं कि जैसे पानी निकलना शुरू हो जाएगा, हाँ मुश्किल होगा, लेट्स से 3 महीने बाद इलेक्शन हो जाता है, अनाउंस होता है, उसका एक जो टाइम है, मुश्किल होगा। जो जिन इलाकों में फ्लड्स है वहां तबाहकारी बहुत ज्यादा है, बहुत 3 करोड़ 30 लाख लोग इफेक्टेड है। 9.4 मिलियन एकड़ इलाका जो है वो जो फसल है उसका वो हो गया, कपास 45 फील्ड जो है वो डैमेज हो गई है। ये बहुत बड़ा नुकसान है और इस नुकसान का खमियाजा हम अगले 10 साल तक भुगतते रहेंगे, चाहे हुकूमत किसी की भी आए। ठीक, इसकी जो इफेक्टीज हैं और वो उन बेचारों के ऊपर जो मुसीबत है। मगर कोई ये कहे कि 3 महीने बाद या 4 महीने बाद इलेक्शन नहीं हो सकते क्योंकि यहाँ फ्लड आ गया है, नहीं, ये मैं इस बात को नहीं मानता, क्योंकि मैं उस जिले से ताल्लुक रखता हूं जहां पे जब भी फ्लड आता है हमारा नुकसान जरूर होता है। जहां सरगोदा आगे फ्लड वहां से गुजरता है। तो ये एक बात तो ये हो गई। तो ये कहानियां तो हमें कोई ना सुनाए ना। अब ये पानी निकलना शुरू हो गया, एक कोई सारे टियर टूर किताबों ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ नहीं हिसाब किताब। अभी हालात जो है वो बेसिकली तायुन करते हैं कि क्या ये हुकूमत जा रही है या नहीं जा रही। कई दफा बहुत हाई। व्हाट अबाउट दिस पर्टिकुलर गवर्नमेंट?
देखिए, दिस पर्टिकुलर गवर्नमेंट मुझे तो ये नहीं लगता कि वो 2 हफ्तों में जा रही है। अच्छा, हाँ, ठीक। मुझे नहीं, हाँ, मगर मुझे ये जरूर लगता है, मैं साथ ये भी ऐड कर दूं कि इलेक्शन तो टाइम से पहले कराने पड़ेंगे, अब और हल कोई नहीं है। कितना पहले कराने पड़ेंगे? देखो जी, मैं समझदा कि जितना पहले करा लो उतना ही मुनासिब है। लेकिन जो मुल्क के हालात हैं, मुईशत संभल नहीं रही, इकोनॉमी संभल नहीं रही, ठीक है। सुने तो वो मेरे से कल किसी ने सवाल किया कि जी इमरान खान आके संभाल लेगा। मैंने कहा नहीं, तो नहीं संभाल सकेगा। तो उसने भी यही कहा, तो फिर तुसी की गल कर रहे हो। अगला मेरा आर्गुमेंट बड़ा सिंपल और बड़ा क्लियर है। देखें, जिस वक्त पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, आपकी मुईशत जो है वो अदम इस्तेहकाम का शिकार है, आपके ऊपर इंटरनेशनल मालियाती इदारे जो है वो यकीन नहीं कर रहे, तो एटलीस्ट इलेक्शन के बाद अगर एक पॉपुलर लीडरशिप जो है वो पाकिस्तान को संभाल लेती है, तो वो जो एक हिजान पैदा हुआ है, कम से कम वो कौन संभालेगा, कैसे संभालेगा, कब संभालेगा। ये तो ये भी कहते थे ना कि हम अदम एतमाद करके आएंगे तो हम संभाल लेंगे। संभाले जी, कोई नहीं संभाले जी। ठीक। गल परफॉर्मेंस दी नहीं जी, गल नैरेटिव दी है। आपकी एक पॉपुलर लीडरशिप है, वो खुद भी मानते हैं, मरियम बीबी के आप बयान ले लें, तो अगर वो इलेक्शन की सूरत में सामने आ जाती है तो मैं पंजाबी जमाने दस देना, ठीक, फिर कुछ और होवे ना होवे, कौम तो ठर जाएगी। ठीक, बिल्कुल ठीक। अली ईवान साहब, हालात आपके बेहतर होना शुरू हो गए और रॉबिन रफेल के साथ भी मुलाकातें, ब्रिज बिल्डिंग भी हो रही है, पीआर फर्म भी आप लोगों ने एंगेज कर ली अमेरिका में। एंड यू नो, आई पर्सनली थिंक, मैं कोई इसको नेगेटिव सेंस में नहीं ले रहा, आई एम टेकिंग इट इन अ पॉजिटिव सेंस, क्योंकि एक लीडर जो है उसको सबके साथ एंगेजमेंट रखनी पड़ती है। बट एट द वेरी सेम टाइम, इफ आई गो टुवर्ड्स द ड्राइंग रूम टॉक्स कि जनाब ये 2 हफ्तों में हुकूमत चली जाएगी, डू यू बाय दिस थिंग? अच्छा, पहली जो बात की ना आपने, देखें, कोई भी अगर आईआर का स्टूडेंट है या भी पॉलिटिक्स का स्टूडेंट है, इस इंग्लैंड ने, ग्रेट ब्रिटेन था उस वक्त, उसने कम से 250-300 साल इस रीजन के ऊपर हुकूमत की है। तो हमें 1947 के बाद हमने उनसे आजादी हासिल की, हमें तो कहना चाहिए था हम तो आपसे बात करने को भी तैयार नहीं। दुनिया के अंदर आप जंगें कर रहे होते हैं, पाकिस्तान इंडिया की जंग हुई और टेबल के ऊपर पहले मुज़ाकरात हुए, जंग हुई, फिर मुज़ाकरात हुए, आपके कैदी वापस आए, अब दोबारा एक डिस्कशन फेज में गए। पानी 1992 वाला जो अकॉर्ड है आपका, बैकडोर डिप्लोमेसी चलती रहती है, सर वो चलनी चाहिए। देखें, आप किसी भी मुल्क के पूरे खिलाफ नहीं होते, मैं तो एग्री कर, आप पॉलिसीज वाइज चलते हैं। हम जैसे ही ट्रंप की जब हमारी हुकूमत आई थी, ट्रंप का रिजीम था अमेरिका के अंदर, उसने मुझे अच्छी तरह जो ट्वीट किया था उसने कि डू मोर, खान साहब को, खान साहब ने उसको रिप्लाई दिया था, और जो रिप्लाई ये दिया था कि आपको ये बात नहीं करनी चाहिए। पाकिस्तान 80,000 लोगों को बेचारों की शहादतें बर्दाश्त कर चुका है, $150 अरब का पाकिस्तान, और पाकिस्तान उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं थी। तो इसका ये मतलब तो नहीं था कि हम ट्रंप के खिलाफ हैं, हम ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ हैं, हम उनकी उस पॉलिसी के खिलाफ थे, और आज से नहीं, बहुत पहले से। अभी भी हम समझते हैं जो अमेरिका का रोल रहा है दुनिया के अंदर, उन्होंने ईरान की मिसाल दी, ईरान की मिसाल ले लें, क्या हुआ था, किस तरह 1957 के अंदर जो डॉक्टर मुसद्दिक था उसको टॉपल किया था उस वक्त के बादशाह के साथ मिलकर। अमेरिकन रजीम खुद मानते हैं हम रजीम्स चेंज करते हैं, अफ्रीका के अंदर रजीम्स चेंज करते हैं। आपके सामने लेबनान की मिसाल है, किस तरह अमेरिका से उसको वापस लाया गया और उसके बेटे के, उसके भाई के, जो उसके भाई को किंगशिप जानी थी वो उसके बेटे को दे दी गई। ये तो अमेरिका करता है, हम उसकी इस पॉलिसी के खिलाफ हैं। क्या हम चाहते हैं अच्छे? हम चाहते हैं हमेशा अच्छे ताल्लुकात हो, हर एक के साथ हो। अब 1951 के बाद से, लियाकत अली खान की शहादत के बाद से देख लें, पाकिस्तान के अंदर ये हमेशा ये क्यों होता है, अगर अयूब खान आ रहा है तो 11 साल के लिए आ रहा है, और कोई ड्राइंग रूम के अंदर ये सियासत नहीं होती कि कल अयूब खान चला जाएगा, परसों अयूब खान चला जाएगा। अगर उसके बाद ज़िया-उल-हक आता है, कोई ये बात नहीं हो रही होती, ये चला जाएगा, ये आ जाएगा, फलां आ जाएगा, टमका आ जाएगा, कल मुझे लीजिए मुशर्रफ आता है, ये कोई बात नहीं कर रहा होता। ये जो बात शुरू कराते हैं, जो फिर आपको पहले दिन से अनपॉपुलर करना शुरू करते हैं, वही ये डिस्कशन को भी आगे लेके चलते हैं। आप देखिए ना कि 4.25 साल के अंदर, अगर मैं सिर्फ लास्ट वाली हम अपनी हुकूमत को ले लें, कि पहले दिन के बाद से आपने जो स्टेप लिया वो ड्राइंग रूम की जीनत बन गया। वो स्टेप वो कहां से आती थी ये बातें, कौन? और अगर वो बातें सच थी तो आज क्यों वो चीजें सामने नहीं आ रही? इमरान खान वो वाहिद लीडर है पाकिस्तान का, पॉलिटिकल बात कर रहा हूं, भुट्टो साहब के बाद, जिनको करप्शन चार्जेस के ऊपर नहीं हटाया गया उनकी हुकूमत को।
کرپشن چارجز پہ نواز شریف 2 دفعہ ہٹا, 2 دفعہ پیپلز پارٹی ہے. عمران خان کو تو کیا کہا جاتا تھا 4.5 سال کہ آپ کی ایڈمنسٹریشن اچھی نہیں, جس کی ایڈمنسٹریشن کی وجہ سے مہنگائی ہے. ہم کہتے رہتے یہ مسائل نہیں ہے, بٹ واٹ ایور وہ کر کے دیکھ لیا جو جنہوں نے کر کے دیکھنا تھا, آج اس کا وہ اس کو انجوائے کر. سو یو مین ٹو سے کہ جو 2 ہفتے کی جو بات ریومرز چل رہی ہیں, ڈرائنگ روم ٹاکس ہو رہی ہے, اس سے آپ اتفاق نہیں کرتے؟ نہیں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں آپ نے وقاص سے بھی یہ سوال کیا کہ ہم پاکستان متحمل ہو سکتا ہے 1 سال اس رجیم کا, جس کو یہ نہیں پتا, جو ڈالر کو کنٹرول نہیں کر سکتی, پاکستان کی اکانومی کو کنٹرول نہیں کر پاتی, پاکستان کی. What about this question which I'm asking you? Do you agree with this thing or no? سر ہم تو کہہ رہے ہیں کہ 2 ہفتے کی چھوڑیں, کل ہی نہیں ہونا چاہیے ان کو. Okay. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں اتنے مجبور ہیں, خود بھی کہتے ہیں میں مجبور وزیر اعظم ہوں. جب فیصلہ کرنے والے جب فیصلہ کر لیں پاکستان کا اگر سوچ کے, تو یہ تو ایک دن بھی نہیں چل سکتا. اچھا, واٹ اباؤٹ دس سچویشن جی؟ سچویشن یہ ہے کہ جناب جو اکانومسٹ ہیں وہ کہتے ہیں جناب کہ اس وقت سچویشن جو ہے ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, جو اس وقت موجودہ حکمران بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کو ہینڈل نہیں. آپ بھی اس کی بات شروع کر رہے تھے, پھر میں ادھر چلا گیا. بٹ دا پوائنٹ از کہ اگر یہ سچویشن ہینڈل نہیں کر سک رہے اور دن بدن سچویشن ڈیٹیریٹ کر رہی ہے, اور اس طریقے سے ڈیٹیریٹ کر رہی ہے کہ چاہے عمران خان واپس آئے یا کوئی بھی واپس آئے, اس کو حکومت ملے اگلے 5 سال کے لیے, وہ اس کو مینج کرنا ان لوگوں کے بس کی بھی بات نہیں ہوگی. پھر وہی دوبارہ ایک یہاں پہ قصہ کہانی شروع ہو جائے گا, پھر لوگ ادھر ٹی وی پہ بیٹھیں گے جی وہ پرانے جڑے سن انہوں نے بیڑا گرک کر دیتا سی, 6 مہینے لگائے, 8 مہینے لگائے, اب ہمیں ٹھیک کرنے کے لیے 2 سال چاہیے. اگر وقاص بھائی اس پہ میں تھوڑا سا ایک بات کروں جی پلیز. دیکھیں یہ جو آپ نیریٹو بلڈنگ کر رہے ہیں نا, یہ میں اس سے بالکل اتفاق نہیں کرتا. کیوں؟ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 2018 میں جب ہماری حکومت آئی تھی پاکستان کے اس سے برے حالات تھے. ٹھیک, میں آپ کو بتا دوں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہم جب چھوڑ کے گئے وہ $16 ارب تھا, اور یہ جب چھوڑ کے گئے تھے $20 ارب تھا. پاکستان کی آمدنی بڑھی. آمدنی کیسے بڑھی کہ $18.5 ارب سے آپ کی ریمیٹنسز $32 ارب پہ چلی گئیں. $12.5 ارب آپ نے زیادہ پاکستان کے اندر لے کے آئے. پاکستان کی ایکسپورٹ جو $23 ارب سے $24 ارب تھی, وہ $32 ارب پہ چلی گئی. آپ $7 ارب نیا لے کے آئے. آپ سنتے آپ کہتے ہیں ٹھیک نہیں ہو سکتی, یہ غلط ہے. دیکھیں پاکستان کے لوگوں کو ہوپ دینی چاہیے, اور یہ پاکستان کر کے دکھا چکا ہوا ہے. ابھی وقاص بھائی نے کہا کہ سیلاب کے بعد کچھ نہیں, تو واقعی یہ ٹھیک ہے نہیں ہوا پاکستان ہے. بٹ کیا اس ملک میں ہی کورونا آیا تھا؟ کیا اس ملک کے اندر ہی 2,64,000 خاندانوں کو تھم امپریشن کے اوپر 14 سے 45,000 روپیہ ملا؟ ان سے ان کی امیونائزیشن پروگرام ہوا, پوری دنیا نے اسے اکنالج کیا, پاکستان کی اکانومی نے ریوائیو کیا وبا سے. اگر آپ کو کر کے دکھا چکے ہوئے ہیں ہم کر. یہ نیریٹو از ویری کہ وہ نہیں, وہ یہ ہے کہ انہوں نے تو ہمیشہ پاکستان تباہ کیا ہے. کس دور کے اندر نواز شریف پیپلز پارٹی کے دور کے اندر آپ کی اکانومی اسٹیبل ہوئی ہے؟ The point is کہ اگر کل آپ کی حکومت آتی ہے, آپ یہ نہیں کہیں گے کہ نا 8 مہینے میں نے جو کام کیا ہم بیک ٹو اسکوئر 1 اسی سچویشن میں ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ورس لے گئے ہیں, پر حالات اچھے ہو سکتے ہیں. جیسے نہیں, اس میں آپ کو کیا ٹائم چاہیے؟ آپ کہیں گے 2 سال چاہیے, 4 سال چاہیے. دیکھیں ہم نے ہماری پہلے سال میں بتاؤں ہم کریں گے کیا, ہم کریں گے کیا. دیکھیں پاکستان کا مسئلہ کیا ہے. پاکستان کی جو سب سے, میں بھٹو صاحب بہت اچھا لیڈر تھے, جو سب سے ان کی غلط پالیسی تھی وہ نیشنلائزیشن تھی. پاکستان کو ان کی جو نیشنلائزیشن کر کے پاکستان کی انڈسٹری کو تباہ کیا نا. دیکھیں پاکستان اگر آگے جا سکتا ہے, پاکستان جس ریجن میں ہے وہ کیسے لوگ آگے گئے ہیں, وہ آگے گئے اپنی انڈسٹری کی بیس پہ, اپنی آئی ٹی کی بیس پہ, اپنی پروڈکشنز کی بیس کے اوپر. ریجن میں کئی لوگ, کئی کنٹریز ایسی بھی آگے گئی جہاں پہ ٹیکنوکریٹس بیٹھے ہوئے. نہیں, آپ 1-2 کی بات کریں. آپ انڈیا میں ٹیکنوکریٹ بیٹھے ہیں, بنگلہ دیش میں ٹیکنوکریٹ تھی. اب تو آپ کا ریجن جو ہے انڈیا کی اکانومی کے ساتھ اکانومی کو کیسے کمپیریزن کریں گے؟ اس وقت کمپیریزن کریں گے, زمین آسمان کا فرق ہے. تو میں وہی کہہ رہا ہوں نا, آپ کیسے کریں گے؟ آپ 92 میں کمپیریزن کر لیں انڈیا اور پاکستان کا. پاکستان کی اکانومی بہت بہتر تھی ان سے. نہیں, آپ بنگلہ دیش کی بات کر لیں. 1971 میں آپ سے آپ نے کہیں سے سٹارٹ کرنا ہے نا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں گندا ہوں تو باقی بھی گندے ہیں سارے. ہم تو یہ پروف کر کے بتا چکے ہوئے ہیں, تھوڑے سے فیکٹ فگرز کے ساتھ بتا چکے ہوئے ہیں. یہی پاکستان ہے نا جس کو اسلاموفوبیا کے خلاف جنگ لڑا ہوتا ہے ایک لیڈر, اور پوری دنیا اس کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. بلیم گیم میں نہیں پڑیں گے. بلیم گیم کی بات ہے, پاکستان ٹھیک ہو سکتا ہے. بڑے اسی انڈسٹری آپ ٹائم نہیں مانگ رہے 3.5 سال میں $7.5 ارب کی ایکسپورٹ بڑھا دی. جو آپ کا سوال ہے نا, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ بلیم گیم میں نہیں پڑیں گے. نہیں, آپ نے اگر خان صاحب کا یہ بھی ریسنٹ خطاب سنا ہو, میں ایز این انڈیپینڈنٹ آپ کو وہ بات اس پہ روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا. تو اس خطاب میں یہ جو بھی ہوا ہے, یہ کل, ہاں, اس میں انہوں نے
ऑलरेडी लोगों को ये बताना शुरू कर दिया कि अगर मैं आ भी जाता हूँ तो ये तो उन्होंने काम इतना खराब कर दिया मेरे से, तो ये फौरी ठीक नहीं होने वाला। ठीक, ज़हन साजी तो पीटीआई ने खुद लोगों की करनी शुरू कर दी है। ठीक है कि भाई अगर इलेक्शन हो जाता है और असी आ भी जाते हैं साढ़े को तो ये जल्दी साढ़े ठीक कोई नहीं होना। तुसी अगर वोट देना तो सोच समझ के देना चाहिए, और अगर इनको मौका मिल जाता है तो ऑब्वियसली यही बात करेंगे, यही बात करेंगे कि जी हमने तो आपको पहले बताया था कि ये नून लीग ने हालात ऐसे कर दिए। देखें, पहले खान साहब जब आए तो यही बात थी कि पिछलों ने वो किए हैं। अच्छा, अब खान साहब के बाद जिस वक्त ये आए हैं, ये जो बैठी है इस वक्त हुकूमत, ये यही कह रहे हैं कि खान साहब ने ये सब कुछ कर दिया। अब हमारा सवाल तो इनसे ये बनता है कि खान साहब की परफॉर्मेंस तो को आप छोड़ें 2 मिनट के लिए, क्योंकि वो जितना मर्जी अच्छा काम कर रहे थे, बज़ाहिर उसका कोई ट्रिकल डाउन इफेक्ट जमीन पे नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से कोई महंगाई कम हो जाती या कोई जॉब अपॉर्चुनिटीज निकल आती, वो चीजें नहीं थी हो रही। टू बी वेरी फ्रैंक, ठीक है जी। हाँ, फिर इसी चीज को बुनियाद बना के इन्होंने एक अदम एतमाद किया कि जी असी अपॉर्चुनिटीज भी पैदा करांगे, असी महंगाई भी खत्म करांगे, सारा कुछ करांगे। अल्टीमेटली जिस वक्त ये आके बैठ गए तो कख भी नहीं हुआ, महंगाई डबल ट्रिपल आगे चली गई, जॉब अपॉर्चुनिटीज क्या पैदा होनी थी, चीजें बंद होनी। जब कारोबार बंद होता है तो ये ब्लेम गेम। राणा साहब, आपका सवाल माजरत के साथ साथ भाई है, ये सवाल पाकिस्तानी पॉलिटिकल पार्टीज से बनता ही नहीं है। पाकिस्तानी पॉलिटिकल पार्टीज के पास नाकामियां जो है ना, अब इस वक्त मियां साहब क्या करें, ये पिछले ने एज कर देता, मरियम बीबी ने कल क्या कहा, पिछला ने एज कर देता, ये अपनी नाकामियां किसके ऊपर डालें? लीग के अंदर वाकई स्प्लिट है या बैड कॉप और गुड कॉप खेल रहे हैं? बिल्कुल, वो स्प्लिट अपनी जगह पे मौजूद है, उसको आप बैड कॉप या गुड कॉप भी कह सकते हैं। देखें ना, कल मरियम बीबी ने क्या कह सकते, गुड कॉप बैड कॉप वाली सिचुएशन चल रही है या वाकई? देखिए, आप अगर मुझे 1 मिनट दे तो मैं आपको समझा, मैं आपको 10 मिनट दूंगा, लेकिन आप नहीं, मैं उसका एक ये आंसर है नहीं ना। उसकी वजह यह है कि वो पॉलिटिकल पार्टियां जो एक फैमिली के थ्रू रन होती हैं, जो कि एक फैमिली ओरिएंटेड पार्टियां होती हैं, जैसे जरदारी साहब की पार्टी है, जैसे नून लीग है, और कोई जैसे काफ लीग है, ठीक है जी, उनमें इख्तलाफ जितने मर्जी हों, याद रखिएगा, एवं ना कौम ਨੂੰ कुछ होने की लोड़ है ना किसी और ਨੂੰ, जितने मर्जी इख्तलाफ हों, मगर जिस वक्त एक बड़ा कॉमन टारगेट अचीव होने के करीब आता है, सब इकट्ठे हो जाते हैं उस पर। ओके, तो स्प्लिट्स अपनी जगह मौजूद है। उसका देखें, मरियम बीबी ने क्या कहा, उन्होंने कहा जी एक पार्टी अहदेदार दे कोल गवर्नमेंट का अहदा नहीं होना चाहिए, यानी कि उन्होंने अपने चचा के ऊपर सीधा वो कर दिया कि आप वजीर आजम भी है और पार्टी के हेड भी है, तो इसलिए आप पार्टी पे तवज्जो नहीं दे रहे। तो मेरा सवाल यही था, तो फिर उन्होंने को वजारत उज़्मा वापस लेनी चाहिए या पार्टी का अहदा वापस लेना चाहिए? सो बेसिकली वो स्प्लिट तो यही होता है भाई, आप फैमिली है, घर के लोग हैं, पार्टी के लोग हैं, ये बातें आपको अपने घर के अंदर डिस्कस करनी चाहिए, अपनी पार्टी में डिस्कस करनी चाहिए। जिस वक्त ये सारी चीजें बाहर चौक पे डिस्कस हो रही हैं, तो इसी को स्प्लिट कहते हैं। बट कोई मुखालिफ खुश ना हो, कोई मुखालिफ खुश ना हो, क्योंकि फैमिली ओरिएंटेड पार्टीज के अंदर आप कह रहे हैं जैसे करीब आ जाता है वो सारे फिर आप पुला छड़ देते कि वो सारे आपस से रल जाना, और ये हमेशा ऐसे हुआ, पता नहीं लोग हमें खामखा खुश होने लग जाते, उसका फायदा कोई नहीं है। ठीक है, -1 चलता रहा बड़ा अरसा, जनाब डिस्क्वालीफाई कर देंगे, ये होगा वो होगा, वो किसी हद तक सबसाइड कर गई है सारी सिचुएशन, या अभी भी वो इट्स स्टिल वो तलवार सर पे लटक रही है? अली साहब, ये -1 चलता रहा बड़ा अरसा, जनाब डिस्क्वालीफाई कर देंगे, ये होगा वो होगा, वो किसी हद तक सबसाइड कर गई है सारी सिचुएशन, या अभी भी वो इट्स स्टिल वो तलवार सर पे लटक रही है? अच्छा, मैं आता हूँ, पर मैं थोड़ा सा बसत एहतराम वकास भाई के, देखिए लीडर वो होता है जो होप देता है, ठीक है जी, और क्रेडिबिलिटी फैक्टर बहुत ज्यादा होता है उसके साथ अटैच, कि मतलब आपको याद होगा कि इवन कैरी लूगर बिल की एक अमेंडमेंट आई थी और आप पे सैंक्शंस भी लगी थी, उसमें $1 अरब उन्होंने कहा था कि हम आप पे एतबार नहीं करते हैं, हम अपनी एम्बेसी के थ्रू, अपनी एनजीओ के थ्रू देंगे, रिमेंबर? और वो कौन सा सामान जो उन्होंने देना था वो भी पता, और किन के लिए देना था वो भी आपको पता। ठीक, क्रेडिबिलिटी फैक्टर तो इनका कभी रहा है ही नहीं। अगर क्रेडिबिलिटी फैक्टर है तो वो सिर्फ खान साहब का ही है। अब वो 2 टेलीथॉन किए, 10 अरब लोगों ने दे दिया, 10 अरब रुपए आ गए आपके पास? हाँ, उसमें काफी आ गए, 1.7 माशाल्लाह। ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है उसकी वजह से थोड़ा स्टेट बैंक की कुछ रेगुलेशंस उसके बीच में आई हुई हैं, उसमें से अराउंड 3.7 पहले वाले में से आ गया, सेकंड वाले के भी नंबर्स आ जाएंगे इंशाल्लाह ताला। जो खान साहब के लिए ये कोई चीज मैटर नहीं करती, लोगों का ट्रस्ट है। अब ये फर्क जरा देखिए ना, हम आप एप्पल से एप्पल को कंपेयर करते हैं ना कंपैरेटिव स्टडी के अंदर, हम ये तो नहीं हो सकता कि मैंगो को एप्पल से कंपेयर करने लग जाए, ये तो बिल्कुल ज्यादती है। आपने 4.25 साल की हुकूमत देखी इमरान खान, आपने कहा कि एग्रीकल्चर फेल हो गई, पाकिस्तान की तारीख की सबसे अच्छी एग्रीकल्चर 4.4% पे ग्रो की। इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान, जब मिफ्ताह इस्माइल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया,
اس میں اس نے کہا ہے کہ پاکستان کے پچھلے 3.5 سالوں میں 55 لاکھ نئی جابز کریٹ ہوئی. یہ وہ نہیں کہہ رہی, پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کہہ رہا ہے, یہ مفتاح کی نہیں, پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس جو آج احسن اقبال کے نیچے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں پاکستان کی تاریخ میں یہ کبھی نہیں ہوا کہ آپ کی حکومت آئی, دنیا کی سب سے بڑی وبا کورونا 2 سال رہی اور آپ تیسرے سال 5.5 پہ گرو کر رہے تھے, چوتھے سال آپ 6% پہ گرو کر رہے تھے. پاکستان کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 11% نئے کارخانے لگ رہے تھے, امپلائمنٹ ہو رہی تھی, اسمال میڈیم انٹرپرائز بڑھ رہی تھی. آپ کی سر تمہیں پتا کوئی پولیٹیکل لیڈر زیادہ مقبول ہو جائے وہ بھی خطرناک گل ہوتی ہے نا. آج بھی ہم اس چیز کو مانتے ہیں, عالمی مہنگائی ہے, ہم یہ کہتے ہیں سپر سائیکل آیا ہوا ہے, پوری دنیا کورونا کے بعد پوری ڈسٹرب ہوگی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی سائٹس. ہم اس چیز کو آج بھی, پر طریقہ ہوتا ہے ہماری سائٹ پہ تو کورونا بھی تھا, سپر سائیکل بھی آیا ہوا تھا. جو سینسیٹیو پرائس انڈیکس ہے, جو ایس پی آئی کس کو کہتے ہیں کہ آپ کی دال کتنے کی, آپ کی روٹی کی آٹا کتنے کا ہے, جو مین 5 چیزیں اس کی پرائس کو, جو آپ کے کچن آئٹمز ہیں, وہ 48% پہ ہے اس وقت. 48 جو ہمارے ٹائم پہ 18% کے اوپر تھا اور ہم کنٹرول کر رہے تھے. تو ایسا 5 مہینے میں کیا ہوا, کیا نیا کورونا آیا, کیا نیا ڈیمانڈ اینڈ سپلائی سیکٹر ڈسٹرب ہوا, کہ سپر سائیکل چینج ہو گیا؟ نہیں. گڈ ایڈمنسٹریشن, بر وقت فیصلے. جب آپ فیصلے بر وقت نہیں کرتے اور خود آ کے یہ کہتے ہیں کہ آپ کو یاد ہوگا مفتاح کی پہلی پریس کانفرنس, اس نے آ کے تباہی پھیر دی پاکستان کی مارکیٹس کی. یار اس نے خود آ کے کہا کہ پاکستان کے پاس جو اس کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ $22 ارب پہ جانے والا ہے. آپ نے پورے ملک سے ڈالر شارٹ کر دیا. اب تو پاکستان کی پوری انڈسٹری بند ہو گئی ہے. آپ جائیں فیصلہ آباد کراچی. میں اس واسطے سے لا رہا ہوں, میں 2-4 چیزیں جس سے میں اختلاف کرتا ہوں وہ ہونی چاہیے. دیکھیں, ود آل ڈیو ریسپیکٹ, میں نے آلریڈی کہا کہ دس کنٹری نیڈز اے پاپولر لیڈرشپ ان کرائسس کے اندر. پاپولر لیڈرشپ اس وقت عمران خان صاحب ہی ہیں, اس میں میرا کوئی اختلاف نہیں ہے. بٹ اس کے باوجود میں جو ماضی کی غلطیاں وہ کسی بھی حوالے سے کم از کم میں اسے ڈس ایگریمنٹ اپنا رکھوں گا, اور وہ کیا ہے. علی بردر انہوں نے بھی ذکر کیا ایگریکلچر میں ایسے ہوا, یہ بتانا بھول گئے کہ یوریا جو ہے وہ 2400 سے کتنے ہزار پہ پہنچ گیا. یہ بتانا بھول گئے کہ ڈی اے پی جو ہے وہ 3400 سے 10,000 کے اوپر پہنچ گئی. یہ بتانا بھول گئے کہ وہ جو ٹیوبویل کے اوپر بجلی کی سبسڈی ملتی تھی وہ وڈرا ہو گئی. یہ بتانا بھول گئے کہ ایگریکلچر اس کے وہ جو پر یونٹ ہے وہ کتنا چلا گیا کمرشل اس کے کمپیریزن میں. obviously یہ چیزیں بڑھ گئی. وہ اگر یہ نہ بڑھاتے تو وہ جو کھاد, پانی, بجلی جو ایک ذمہ دار کے لیے میں نے جو ایک یہ ساری چیزوں کو سنبھا میں نے آسانی سے اس لیے کیا تھا, میں نے کہا اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کوئی نہیں تھا. ٹھیک, چیزیں ورس ہی ہو رہی تھیں اور اس میں بہتری نہیں تھی. اور اگر آپ اس وقت کے ٹی وی پروگرامز نکال کے دیکھیں تو ان کی پارٹی کے سینئر لیڈرز ہمارے ساتھ بیٹھ کے انہی پروگرامز میں کہتے رہے کہ بالکل ایسے ہی تھا, اور یہ چیزیں انہوں نے مانی ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں اگر عدم اعتماد نہ ہوتا, اگر وہ خط خان صاحب نہ لاتے, نہ وہ نیریٹو جو بلڈ کیا انہوں نے وہ ایبسولوٹلی ناٹ والا اور غلامی والا, وہ نیریٹو اس وقت بچا گیا ہے. تو کائنڈلی لیٹس ناٹ پرفارمنس کی بات نہیں کریں اس وقت, اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر ایک مہربانی کی ہے. اگر وہ عدم اعتماد یہ نون لیگ والے نہ کرتے بے وقوف, تو شاید حالات کچھ اور ہوتے. وہ خط خان صاحب نہ لہراتے, حالات اس وقت کے بھی دیکھ لینا, یہ سارا ریکارڈ ہے تھوڑے کول پہ ہے. تو میں وہ اپنی اس کے اوپر وہ تیار ابھی تک میں اس کو کہوں گا کہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ان چیزوں کے نہیں بھی تھے. اور اکنامک سروے کی میرے عزیز نے بات کی. اکنامک سروے میں آپ کو بتاتا ہوں, اسی کا اکنامک سروے اٹھا لیں جس وقت یہ تھا آپ کا اسد عمر سی, اور اس میں اسد عمر کی اس میں آپ پڑھیں کیا لکھا ہوا ہے. انہوں نے خود لکھا ہے اس کے اندر کہ ہماری گورنمنٹ کی ان غلط فیصلوں کی وجہ سے, اس میل ایڈمنسٹریشن کی وجہ سے, مجھے یاد ہے اس کے اوپر ہم نے پروگرام کیا تھا, یہ سارے جو معیشت کے جو نقصان ہوئے ہیں ان کی وجہ سے ہوئے ہیں. ورلڈ بینک کے ساتھ جو پہلا ڈرامہ ہوا جو لیٹ ہوا وہ کس کی وجہ سے ہوا, غلط فیصلوں کی وجہ سے ہوا. وہ کس نے کیا مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. دیٹ از آل ان دا پاسٹ. اس کے کمپیریزن میں نہ جائیں. اللہ ہیز بین ویری کائنڈ ٹو یو, لسن ٹو می, کہ پیپل آر ناٹ آسکنگ یو اباؤٹ یور پرفارمنس. دیٹ از, یہ اللہ کی سب سے بڑی مہربانی اس وقت ان پہ ہے. آپ کا نیریٹو چل پڑا, اب چیزوں کو اس طرف لے کے چلے. اگر یہ قوم پرفارمنس کے اوپر ووٹ دینے لگ جائے نا, تو پھر تو ان ساری پارٹیوں میں سے کوئی پارٹی اس قابل کوئی نہیں ہے کہ اس کو حکومت دی جائے, معذرت کے ساتھ. تو مطلب نئی پارٹیاں کیوں بننا شروع ہوگی؟ میں ہوں جی کرنل راجہ جاوید مجتبیٰ. ہم نے ایک پولیٹیکل پارٹی بنائی ہے جس کا نام ہے فرسٹ ڈیموکریٹک فرنٹ, FDF. اور یہ پارٹی ہم نے اس لیے بنائی ہے کہ جتنی بھی پارٹیز ہیں یہ اب فیل ہو چکی ہیں, یہ لوگ ڈیلیور نہیں کر نظر آ رہے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو 1985 میں الیکشن لڑ کر آئے, اور اب یہ بار بار وہی لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں, اور یہ ایک بہت بڑا مافیا بن چکا ہے.
تو پاکستان کے اندر کوئی چیز آرگنائز نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں جو میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں, پی ایم ایل این ہے, پیپلز پارٹی ہے, یہ کتنی دفعہ پھر پی ایم ایل کیو تو بالکل ختم ہو چکی ہے اپنا سارا کام کرنے کے بعد. اب آخر میں جو ایک پارٹی آئی جس کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف, انہوں نے بھی بہت دعوے کیے لیکن یہ وہی لوگ لے کر آئے جو لوگ آلریڈی آزمائے ہوئے تھے, جن کا کریکٹر کلین نہیں ہے. تو یہ لوگ پاکستان کی عوام کو کبھی بھی خوشحالی نہیں دے سکتے. پاکستانی عوام کو بھی یہ کہنا چاہوں گا, یہ پاکستان کو ہم جیسا مجاہد اس ملک کو ٹھیک کرے گا, اور میں ایک فائٹر ہوں, ہم ڈیلیور کریں گے, ہم باتیں نہیں کریں گے. انشاءاللہ یہ جو کلچر بن چکا ہے, 10 ڈالے جا رہے ہیں, گنوں کے ساتھ جا رہے ہیں, پولیس جا رہی ہے, یہ نظام ہم نے ختم کرنا ہے. ہم نے عام انسان کی زندگی کو خوشحال بھی کرنا ہے اور عام انسان کو ہم نے باعزت بھی کرنا ہے. کیا امپیکٹ ہوگا اگر میاں نواز شریف جو ہے اگر وہ پاکستان آتے ہیں الیکشن سے پہلے, تو واٹ از گوئنگ ٹو بی دی سچویشن لائک ان دا الیکشنز؟ کیا امپیکٹ ہوگا اگر میاں نواز شریف جو ہے, فی الحال تو جو اطلاعات ہے وہ یہ ہے کہ وہ اگر ان کے لیے سچویشن کوئی بن گئی انگلینڈ کے اندر تو وہ قطر جا سکتے ہیں یا سعودی عربیہ جا سکتے ہیں, لیکن اگر وہ پاکستان آتے ہیں الیکشن سے پہلے تو واٹ از گوئنگ ٹو بی دی سچویشن لائک ان دا الیکشنز؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میاں نواز شریف صاحب کو ان کی پارٹی پاکستان آنے کا مشورہ اس وقت دیتی ہے, اور یہ میری بڑی آنیسٹ اوپینین اور ان کا مشورہ ہوگا, تو وہ ایک غلط مشورہ ہوگا, کیونکہ جو ان کے پارٹی اور خاندان کے فرد یہاں پہ موجود ہیں, انہوں نے حالات اس طرح کے سازگار سیاسی یہاں پہ بنائے نہیں ہیں کہ جس میں ان کی واپسی سے نون لیگ کو کوئی سیاسی فائدہ ہوگا. میں بار بار کہتا ہوں, ہی از دا لاسٹ بلٹ ان دیئر بیرل, دے شوڈ ناٹ ویسٹ اٹ. علی صاحب, واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ دس تھنگ؟ The same question goes for you. نہیں, میں تھوڑا وکاس بھائی جو بات کر رہے تھے, پھر دیکھیں اب انہوں نے 2 اکنامک سروس کی بات کی. اسد عمر جو جتنا رہے, اگست 18 کو الیکشن ہوتا, اگست میں الیکشن ہوتا, 18 کو کیبنٹ نے حلف لیا تھا پرائم منسٹر کے ساتھ, اور اپریل کے اندر انہوں نے ریزائن کر دیا تھا. اسد عمر کے دور کے اندر کوئی اکنامک سروے رپورٹ نہیں آئی تھی. جو آخری اکنامک سروے رپورٹ آئی تھی, اور اس کو مریم بی بی نے ٹویٹ بھی کیا تھا, اور وہ یہ سمجھ کے کیا تھا کہ ہمارے دور کے اندر وہ رپورٹ آئی ہے, وہ بیسیکلی 2017-18 کی رپورٹ تھی. اس کے اندر جو یہ بتا رہے ہیں بالکل ٹھیک بات کریں, اس کے اندر بالکل یہی انڈیکیشنز تھیں جو یہ بتا رہے ہیں. ہم یہی بات کرنے کی چاہنے کی کوشش کر رہا ہوں, میں اس وقت سے کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ جب فیصلے لیتے ہیں, دیکھیں شہر کے اندر جب گندم مہنگی کرتے ہیں نا, سب سے زیادہ امپیکٹ کہاں آتا ہے؟ شہر کے اندر, کیونکہ دیہاتوں کے اندر وہ امپیکٹ نہیں ہوتا ہے. دیہاتی جو بھی فارمر ہے وہ اپنے دانے اپنے گھر رکھ لیتا ہے. شہر کے اندر سب سے زیادہ, تو ہم نے اس وقت مشکل فیصلہ کیا, 2000 کے اوپر اس کی سپورٹ پرائس لے کے گئے. اور کیوں لے گئے؟ بہت ٹھیک کہہ رہے ہیں وکاس بھائی کہ دنیا کے اندر جب یہ سائیکل چلا, سپر سائز یوریا مہنگی ہوئی, بالکل مہنگی ہوئی. کیا ڈی پی مہنگی ہوئی؟ کیا یہ کمپیریٹو اسٹڈی کریں کہ کیا دنیا میں جس طرح مہنگی ہوئی اس طرح پاکستان میں ہوئی؟ نہیں ہوئی. ہم نے اسے سبسیڈائز کیا, ہم نے اس کو سبسیڈائز کیا. نواز شریف صاحب کی طرف آئے نا, میرا وقت کم ہے. ان کی طرف آنے کی کیا ضرورت, خود اپنی طرف نہیں آتے تو ہم ان کی طرف, ان کا رائیوٹ ان کا انتظار کر رہا ہے, اڈیالہ جیل ان کا انتظار کر رہا ہے, وہ آئے. اور بہت اچھا ہے, دیکھیں ہمیں ہمیشہ کہتے ہیں وہ شیر آیا, وہ آ جائے یار, آئے سامنے آئے نا. ہم تو کہہ رہے ہیں جو آپ نے فیصلے کرنے کریں, نہیں کرنے کریں, آئے مقابلہ کرتے ہیں یار, دیکھتے ہیں. اب جو چھوٹا موٹا رہ گیا نا ان کا, وہ بھی ختم کرانا چاہتے ہیں اپنا, کریں, ختم ہو گئی بات. اور یہ جو -1 ہے نا, یہ ان پاپولر کر دینا, -1 کر دینا, ذرا سوچ سمجھ کے فیصلے کریں. میں آپ کو صرف یہ بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, ایسے فیصلے نہ کریں کہ اب وہ ٹائم نہیں رہا لوگوں کو. آپ ان پاپولر کرتے تھے تو لوگ ان پاپولر ہو جاتے تھے, آپ لوگوں کو -1 کرتے تھے تو لوگ -1 ہو جاتے تھے. یہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہے, آپ نے کسی کو ہٹایا تو لوگ روڈوں پہ آ گئے. یہ پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوا, برے صغیر کی ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا. آپ چلے جائیں واسکو دا گاما سے, آپ چلے جائیں محمد بن قاسم سے, جب تک یہاں ریجیمز رہے ہیں کہیں لوگ روڈ پہ نہیں آئے. یہ ہسٹری میں نہیں ہے ہماری. ایک بات میں ضرور کہوں گا, میں اپنے بھائی کو, پی این اے کی تحریک, جتنی تحریک تو بھی یہ چلا ہی نہیں سکے. نہیں, وہ اور تحریک تھی. ٹھیک ہے جی, اس تحریک کے اندر شہادتیں ہوئی, لوگوں کے گھروں کو آگ لگی. الٹیمیٹلی ہوا کیا؟ الٹیمیٹلی ماشاء اللہ آ گیا.
सो चीजें इस मुल्क में इससे ज्यादा सख्त चीजें रोडों पे आई हैं नहीं और उसके उसका अल्टीमेटली मैं आपको अल्टीमेट नहीं मैं वो नहीं कर रहा नहीं मैं आपका मतलब मैं कह रहा हूँ वकास भाई प्राइम मिनिस्टर थे या प्रेसिडेंट को हटाया गया और लोग रिटेलिएशन में बाहर आए, मैं वो बात कर रहा हूँ। he has a different point. नहीं देखे वो आई एग्री टाइम के साथ साथ चीजें जो है वो चेंज होती हैं लोगों की, बट जब आप रोडों पे लाने की बात करते हैं और जिन लोगों के लिए आप मुसीबत बनाने की कोशिश करते हैं कि उनको प्रॉब्लम होगा, तो किसी इस एस्पेक्ट में नहीं तो किसी और एस्पेक्ट में वो इससे ज्यादा बड़ी मुसीबतें देख चुके हैं. यू विल बी पेविंग अ वे फॉर अ थर्ड पार्टी. सो अगर आप ये कहना चाह रहे हैं, मैं इसको वाइंड अप करूंगा यहाँ पे, आप ये कहना चाह रहे हैं कि कल को अगर खान साहब कॉल देते हैं तो ही विल बी पेविंग वे फॉर मार्शल लॉ. मैं मैं ये नहीं कह रहा. देखें कॉल खान साहब खुद कहते हैं बार बार पीटीआई का ये वो है स्टांस है कि हम एक पुरअमन जो है वो मार्च करना चाहते हैं, अपने राइट के लिए आना चाहते हैं. वो सब ठीक है, वो आए. अगर गवर्नमेंट फैसिलिटेट करती है या एस्टैब्लिशमेंट फैसिलिटेट करती है, फैसिलिटेट से मुराद आने वास्ते कोई रुकावट नहीं पैदा करती. इधर मतलब ये ना समझना, अगर तो वो रुकावट पैदा नहीं करती तो उससे कोई ऐसी एडवेंचर मुझे नजर नहीं आती. मगर अगर कोई शरारत हो जाती है खुदा न खास्ता, वो इनकी तरफ से नहीं होती, किसी और पार्टी की तरफ से हो जाती है, तो नुकसान भी हो सकता है. नुकसान की हो सकता है. मैं तो 10 बैठा मार्शल लॉ लग सकता. थैंक यू वेरी मच. मैं भी तो यही पूछ रहा था, तुसी नहीं घुमा के 1.5 घंटा ला के, मैं भी वही गल पूछ रहा. एनीवेज मेरा धरने से हुकूमत नहीं जाती, लॉन्ग मार्चेस से नहीं जाती, कभी अदम एतमाद से भी नहीं जाती होती थी, चली गई. हाँ आई एग्री. I'll have to wind up over here जी. I agree. फिलहाल राना I agree. मुबशिर को इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.